वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने सदर ट्रंप को अमन का अलंबरदार करार दिया। दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नया रिकॉर्ड, पहली बार 1,60,000 पॉइंट्स का संग मील अबूर। कारोबार के दौरान 1100 से ज़ायद पॉइंट्स की तेजी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान दूसरे इक्तसादी जायजा मुज़ाकरात। मुआशी टीम ने टैक्स और माली कारकर्दगी का डाटा शेयर कर दिया। आलमी इदारे का टैक्स हदफ पूरा ना होने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। और पाकिस्तान एशिया कप के फाइनल में पहुंच गया। बंगाल टाइगर्स को 11 रन से शिकस्त दी। तारीख में पहली बार टाइटल मुकाबला पाकिस्तान और भारत के दरमियान इतवार को होगा। पाक अमरीका ताल्लुकात में इंतहाई मुस्बत पेशरफ्त। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हमरा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से वाइट हाउस में मुलाकात। 55 मिनट तवील मुलाकात में नायब अमरीकी सदर JD वेंस और वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो भी शरीक थे। मुलाकात इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई। दो तरफ़ा ताल्लुकात, दिफा, सलामती, तिजारत, सरमायाकारी, इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख़याल। मुलाकात से पहले अमरीकी सदर ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बेहतरीन शख्सियात करार दिया। शहबाज शरीफ का वाशिंगटन पहुंचने पर अमरीकी एयरफोर्स के आला ओहदेदारों ने रेड कारपेट इस्तकबाल किया। प्रोटोकॉल के साथ व्हाइट हाउस पहुंचे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वाशिंगटन से न्यूयॉर्क पहुंच गए। आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। भारतीय जारियत, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और गजा में इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी का मामला उठाएंगे। दहशतगर्दी और इस्लामोफोबिया पर भी बात करेंगे। माहौलियाती तब्दीली और उसके पाकिस्तान पर तबाहकुन असरात भी उजागर करेंगे। पाक अमरीका ताल्लुकात में बेमिसाल पेशरफ्त हुई। भारत पर फतह, सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा अल्हम्दुलिल्लाह रवा साल कामयाबियों से भरपूर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सोशल मीडिया पर बयान। एक्स पोस्ट में लिखा, हाइब्रिड निज़ाम की पार्टनरशिप की कामयाबियों का तसलसल जारी है। गजा में जंगबंदी मुआहदे के करीब है। तमाम यरगमालियों की एक साथ रिहाई चाहते हैं। मगरिबी किनारे को इसराइल में जम नहीं होने देंगे। सदर ट्रंप की तुर्क सदर से गुफ्तगू। तैयब अर्दोआन को इंतहाई काबिल एहतराम शख्सियत करार दिया। शाम में हुकूमत की तब्दीली का क्रेडिट भी दिया। रजब तैयब अर्दोआन ने कहा, हम वाशिंगटन के साथ ताल्लुकात को नई सतह पर ले जा सकते हैं। तुर्की ने अमेरिका के साथ सिविल न्यूक्लियर ताउन के मुआहदे और 200 बोइंग तैयारों की खरीदारी के अरबों डॉलर के मुआहदों पर दस्तखत कर दिए। 43 अरब डॉलर का 20 साल का LNG मुआहदा भी तय पा गया। सियासी भाषण बंद करो, जुबान को लगाम दो। ICC की भारतीय कप्तान को शटअप कॉल। पाकिस्तान की शिकायत पर सूर्या कुमार की पेशी। मुतनाज़िब बयानबाजी पर वजाहत तलब। आइंदा मोहतात रहने की हिदायत। भारतीय कप्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ मैच की इख्तितामी तकरीब और प्रेस कॉन्फ्रेंस में तनाज़ात पर गुफ्तगू करके क्रिकेट कवानीन की धज्जियां उड़ाई। PCB ने सूर्या कुमार के तर्ज अमल को खेल की साख के मुनाफी करार देते हुए सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया था। भारत पाकिस्तानियों के जश्न से भी खौफजदा। ICC से साहिबजादा फरहान और हारिस रऊफ की शिकायत लगा दी। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने इश्तियाल अंगेज इशारे किए, सख्त कार्रवाई की जाए। BCCI की ईमेल। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने दोनों खिलाड़ियों को आज तलब कर लिया। पंजाब की तरफ उठने वाली उंगली तोड़ दूंगी, मरियम नवाज की ललकार। वजीर आला पंजाब ने कहा कि सिंध में आफत आए तो पंजाब साथ खड़ा होता है। सदर जरदारी तर्जुमानों को समझाएं, तनकीद नहीं करना चाहती, मगर BISP में सिर्फ 10,000 मिलते हैं। हमने 10 लाख देने हैं। मुफ्त मशवरे आ रहे हैं कि बैरून मुल्क से मदद क्यों नहीं मांगी। नवाज शरीफ की बेटी हूँ, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगी। जनूबी पंजाब मुझे अपने बेटे जुनेद की तरह अजीज है। सिंध में आज क्या हाल है इस पर अभी बात नहीं करना चाहती।
وفاقی حکومت انا چھوڑے، پالیسیز پر نظر ثانی کرے۔ BISP کے ذریعے سیلاب متاثرین کی مدد کیوں نہیں کی جا رہی؟ ماضی میں پروگرام کی تعریفیں کیا کرتے تھے، اب یو ٹرن کیوں لیا؟ بلاول بھٹو زرداری کی گھن گرج بولے، سیلاب سے تاریخی نقصان ہوا، ملتان، لودرا اور بھاولپور میں آج بھی پانی ہے، آخر جنوبی پنجاب کے لوگوں کا قصور کیا ہے؟ JLA چیئرمین کا ایک بار پھر عالمی برادری سے امداد کی اپیل کرنے کا مطالبہ۔ سیلاب سے نقصانات، پاکستان کے IMF سے قرض شرائط میں نرمی کی درخواست، ہنگامی بجٹ سے فنڈز استعمال کرنے کی تجویز، فلڈ لیوی سمیت مختلف آپشن زیر غور، آمدن صرف وفاقی حکومت استعمال کر سکے گی۔ IMF نے حکومت سے تفصیلات طلب کر لیں، چیئرمین FBR کی ٹیکس ریونیو اہداف پر بریفنگ، باقاعدہ مذاکرات 29 ستمبر سے شروع ہوں گے۔ 1225 ارب کے گردشی قرض کا خاتمہ، حکومت اور بینکنگ انڈسٹری میں معاہدہ، بینک 659 ارب سے زیادہ رقم قرضوں کی ری اسٹرکچرنگ پر خرچ کریں گے، 565 ارب نئے فائنینسنگ پاور پروڈیوسرز کو ادائیگی کے لیے مختص، ₹3.23 فی یونٹ سرچارج قرضوں کی واپسی پر خرچ ہوگا۔ وزیر اعظم نے لائن لاسز کو بڑا چیلنج قرار دے دیا، کہا گردشی قرضہ تمام مسائل کو نگل رہا تھا، نمٹنا بڑی کامیابی ہے، فیلڈ مارشل نے اہم کردار ادا کیا۔ سندھ کابینہ میں آج تبدیلی کا امکان، کچھ وزراء کی چھٹی ہو جائے گی، پیپلز پارٹی کی قیادت نے منظوری دے دی، وزیر اعلیٰ ہاؤس کی جانب سے اہم وزیروں کو پیغام پہنچا دیا گیا، سینئر رہنماؤں کو طلب کر لیا گیا۔ سندھ حکومت کا خواتین کو پنک بس کے بعد پنک اسکوٹی کا تحفہ، کراچی میں 200 مفت اسکوٹیز خواتین میں تقسیم، جلد پنک ٹیکسی سروس بھی شروع کرنے کا اعلان، بلاول بھٹو نے چابیاں تقسیم کی، کہا خواتین کو بااختیار بنائے بغیر معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اجلاس، پاکستان پوسٹ کو قابل عمل بزنس پلان لانے کا آخری موقع، گزشتہ حکومت میں 4000 بھرتیوں کی تحقیقات کا حکم، پوسٹل لائف انشورنس کو مربوط بزنس پلان لانے کی ہدایت، رائٹ سائزنگ کے لیے افسران کو نئے اہداف دے دیے، موٹر وے پولیس کے افسران کی سرزنش، کہا فنڈز مال غنیمت نہیں، بندر بانڈ نہیں ہونے دیں گے، موٹر وے پولیس اپنی افرادی قوت کا اثر نو تعین کرے، ادارے خسارے کے روش کے ساتھ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتے۔ اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملے جاری، پناہ گزین کیمپوں پر بمباری، مزید 83 فلسطینی شہید، اسرائیل نے مغربی کنارے کو عزم کیا تو ابراہم معاہدہ ختم ہو جائے گا، فرانسیسی صدر کی وارننگ، امریکی ایلچی اسٹیو وٹکوف مثبت پیش رفت کے لیے پر امید، اسرائیل کی یمنی دارالحکومت صنعا پر وحشیانہ بمباری، شہری علاقوں کو نشانہ بنایا، 8 افراد شہید، 142 زخمی، متعدد گھروں کو نقصان پہنچا، غزہ کے لیے امدادی سامان لے جانے والے گلوبل سمود فلوٹیلا کی حفاظت کے لیے اسپین نے جنگی جہاز روانہ کر دیا۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے پر شہری سراپا احتجاج، لداخ میں مودی سرکار کے خلاف مظاہرے، صورتحال ہاتھ سے نکلنے پر کرفیو لگا دیا گیا، اجتماعات پر پابندی، قابض فورسز کے مظاہرین پر براہ راست فائرنگ سے اموات کی تعداد 5 ہو گئی، 100 سے زیادہ زخمی، 50 گرفتار۔ امریکی صدر نے ٹک ٹاک سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے، ڈیل کی مالیت $14 ارب ہوگی، ٹک ٹاک پر امریکہ مخالف ڈیٹا نہیں چلنے دیا جائے گا، چین نے بہت تعاون کیا، صدر شی جن پنگ سے بات چیت مفید رہی، ڈونلڈ ٹرمپ کا برانڈڈ ادویات پر 100% اور ہیوی ڈیوٹی ٹرکس کی درآمد پر 25% ٹیرف کا اعلان۔